बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोमिन को जब कब्र में रखा जाता है तो उसकी कब्र को 70 गज वसी कर दिया जाता है और मखमल का फर्श बिछाकर खुशबुएं बखेर दी जाती हैं और कब्र को ईमान और कुरान के नूर से रोशन कर दिया जाता है और उसको दुल्हन की तरह सुला दिया जाता है कि अब इसको इसका महबूब ही बेदार करेगा। काफिर की कब्र को तंग कर दिया जाता है कि उसकी पसलियां एक दूसरे में घुस जाती हैं और ऊंट की गर्दन जैसे सांप उस पर छोड़ दिए जाते हैं जो उसका गोश्त खाते रहते हैं और गूंगे बहरे फरिश्ते हथौड़े से उसकी पिटाई करते हैं। उस पर सुबह शाम आग भी पेश की जाती है। आज़ाब कब्र से बचाने वाली 8 चीजें। फिकिया अब्बू अल्लेस रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अज़ाब कब्र से बचने के लिए 4 चीज़ों पर अमल और 4 चीज़ों से परहेज ज़रूरी है। जिन चीज़ों पर अमल ज़रूरी है वो ये हैं: नमाज की पाबंदी, सदका की कसरत, तिलावत कुरान, तस्बीहात की कसरत। ये चीज़ें कब्र को रोशन और वसी करती हैं। जिन 4 बातों से बचना ज़रूरी है: झूठ, खयानत, चुगली, पेशाब की छींटें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पेशाब की छींटों से बचो। आमतौर पर इसी की वजह से अज़ाब कब्र होता है। अल्लाह को 4 बातें नापसंद हैं: नमाज में खेलना, कुरान की तिलावत करते वक्त लग़्व बातें करना, रोज़े की हालत में जिमा करना, कब्रिस्तान में हंसना। मोहम्मद बिन समाक रहमतुल्लाह अलैह ने कब्रिस्तान की जानिब देखकर फरमाया, इस कब्रिस्तान का सकवत और बराबरी तुम्हें धोखे में न डाले। इसमें कितने ही मग़मूम और परेशान हैं और इन कब्र वालों में बहुत ही तफ़ावुत है। अक्लमंद वो शख्स जो कब्र में दाखिल होने से पहले उसकी तैयारी कर ले। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु के पास कुछ लोग आए और कहा कि हमारे एक साथी का इंतकाल हो गया। हमने दफन करने के लिए कब्र खोदी तो उसमें एक काला सांप नजर आया। दूसरी मर्तबा फिर, तीसरी मर्तबा कब्र खोदी तो उन दोनों में भी वैसा ही सांप मौजूद है। अब हम क्या करें? फरमाया, उनमें से ही किसी एक कब्र में दफन कर दो। ये सांप उसके किसी अमल का नतीजा है। अगर सारी दुनिया में भी कब्रें खोदोगे तो हर कब्र में भी यही सांप मौजूद पाओगे। चुनाचा साथियों ने दफन कर दिया और वापसी में उसकी बीवी से उसके हालात दरियाफ्त किए। बीवी ने कहा, वो गल्ला की तिजारत करता था, रोजाना खाने के लिए गल्ला निकालता और उसके बकदर कंकरी और लकड़ी वगैरह मिला देता। कब्र का सांप उसी का नतीजा था। जमीन की पुकार। जमीन रोजाना 5 मर्तबा पुकारती है, ऐ इंसान, तू मेरी पुश्त पर चलता है और एक दिन मेरे पेट में जाएगा। ऐ इंसान, तू मेरी पुश्त पर तरह तरह की चीजें खाता है और मेरे पेट में तुझको कीड़े मकोड़े खाएंगे। ऐ इंसान, तू मेरी पुश्त पर हंसता है, अनकरीब मेरे पेट में जाकर रोएगा। ऐ इंसान, तू मेरी पुश्त पर खुश होता है, कल को मेरे पेट में गमगीन होगा। ऐ इंसान, तू मेरी पुश्त पर गुनाह करता है, मेरे पेट में तुझको सजा दी जाएगी। उमर बिन दिनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मदीना में कोई शख्स था और वहीं किसी मोहल्ले में उसकी बहन रहती थी। बहन का इंतकाल हो गया। दफन करने के बाद घर आकर ख्याल आया कि रुपयों की थैली कब्र में गिर गई। किसी को साथ लेकर कब्रिस्तान गया, कब्र खोली, थैली मिल गई। भाई ने उस शख्स से कहा, जरा और खोलो, देखूं बहन का क्या हाल है। चुनाचा खोलकर झांका तो देखा कि आग भड़क रही है। फौरन कब्र को बंद कर दिया और वालिदा से बहन का हाल दरियाफ्त किया। वालिदा ने मना किया, लेकिन भाई के इसरार पर बताया कि तुम्हारी बहन नमाज को टालकर पढ़ती थी और वजू भी ठीक से नहीं करती थी और रात को जब लोग सो जाते तो दरवाजों पर कान लगाकर बातें सुनती थी।
تاکہ دوسروں سے بیان کرے، اس لیے اس کی قبر میں عذاب ہو رہا ہے۔ مردے کی چیخو پکار۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر مردہ چیختا ہے، انسان کے سوا ہر ایک اس کو سنتا ہے۔ اگر انسان سن لے تو بے ہوش ہو جائے، اگر وہ مردہ نیک ہے تو اپنے لے جانے والوں سے کہتا ہے، جلدی کرو، جہاں لے جا رہے ہو۔ اگر تم اس کو دیکھ لو تو خود تم بہت عجلت کرو گے، اور بدکار مردہ کہتا ہے، جلدی نہ کرو، اگر تم اس جگہ کو دیکھ لو تو ہرگز مجھے وہاں نہ لے جاؤ گے۔ دفن کے بعد 2 فرشتے آتے ہیں، سیاہ فام نیلی آنکھوں والے۔ سر کی جانب سے نماز روکتی ہے، کہتی ہے، ادھر سے نہ آؤ، کیونکہ اس قبر کے خوف سے راتوں کو یہ شخص نماز میں مشغول رہتا تھا۔ پیروں کی جانب سے والدین کی اطاعت مانع ہوتی ہے، داہنی جانب سے صدقہ، بائیں جانب سے روزہ روکتا ہے۔ اسرافیل علیہ السلام منہ میں سور لیے منتظر ہیں کہ کب اللہ کا حکم ملے اور میں پھونکوں۔ ان کے پھونکتے ہی سارا عالم تہ و بالا ہو جائے گا، مخلوق میں عجیب و غریب قسم کی بے چینی پیدا ہو جائے گی۔ دوبارہ پھونکیں گے تو سارا عالم فنا ہو جائے گا، چند فرشتوں کے سوا مخلوق میں کوئی باقی نہ رہے گا۔ اللہ ملک الموت سے فرمائے گا، کون کون باقی ہے؟ وہ عرض کریں گے، جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام، حاملین عرش اور میں۔ ملک الموت کو حکم ہوگا کہ ان کی روح کو بھی قبض کر لو، چنانچہ ان سب کی روح بھی قبض کر لی جائے گی۔ اب مخلوق میں ملک الموت کے سوا کوئی باقی نہ رہے گا۔ اللہ فرمائے گا، ملک الموت اب کون باقی ہے؟ عرض کریں گے، آپ کے سوا صرف میں ہی باقی ہوں۔ حکم ہوگا، ملک الموت، میرے سوا سب کو فنا ہونا ہے، لہٰذا تم بھی مر جاؤ۔ چنانچہ جنت و جہنم کے درمیان وہ خود اپنی روح قبض کریں گے اور ایک ایسی چیخ ماریں گے کہ اس وقت مخلوق زندہ ہوتی تو ان کی چیخ کی شدید آواز سے مر جاتی۔ اس وقت کہیں گے، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ موت کے وقت اتنی تکلیف ہوتی ہے تو مومنین کی روح قبض کرنے میں اور نرمی کرتا۔ اب اللہ رب العزت کے سوا کوئی بھی باقی نہ رہے گا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ فرمائے گا، بادشاہ کہاں ہے؟ شہزادے کدھر ہیں؟ ظالم کہاں گئے؟ ان کی اولاد کیا ہوئی؟ وہ لوگ کہاں ہیں جو میرا کھاتے تھے؟ آج حکومت کس کی ہے؟ سارا عالم تو فنا ہو چکا، جواب کون دے؟ اسی لیے خود فرمائیں گے، آج حکومت صرف اللہ ہی کی ہے، جو اکیلا اور زبردست ہے۔ بے شک پھر آسمان سے منی کی مانند پانی برسے گا اور نباتات کی طرح لوگوں کے جسم زمین سے نکلیں گے۔ پھر اسرافیل علیہ السلام کو زندہ کیا جائے گا۔ اس طرح جبرائیل علیہ السلام اور میکائیل علیہ السلام کو اسرافیل علیہ السلام تیسری مرتبہ سور پھونکیں گے، جس سے ساری مخلوق زندہ ہو جائے گی۔ سب سے پہلے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہوں گے اور پھر سب ایک عظیم الشان میدان میں جمع ہو جائیں گے۔ اللہ مخلوق کی طرف بالکل توجہ نہیں فرمائے گا، نہ ان کا فیصلہ فرمائے گا۔ مخلوق روتے روتے تھک جائے گی، آنکھوں میں پانی ختم ہو جائے گا اور پانی کی جگہ خون نکلنے لگے گا اور اتنا پسینہ بہے گا کہ بعض بعض کے منہ تک پہنچ جائے گا۔ اسی دوران حساب شروع کرنے کی سفارش کرانے کے لیے لوگ انبیاء کے پاس جائیں گے۔ سب کے انکار کے بعد آخر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں گے اور آپ شفاعت کریں گے۔ اس کے بعد حساب کتاب شروع ہوگا، فرشتے صف بندی کر کے کھڑے ہو جائیں گے۔ کہا جائے گا، سب کے اعمال صحیفوں میں درج ہیں، جو اچھے اعمال لکھے دیکھے وہ اللہ کا شکر ادا کرے، اور جس کا صحیفہ میں برے اعمال ہوں وہ خود کو ہی ملامت کرے۔ انسان اور جنات کے علاوہ دوسرے جانداروں کو ایک دوسرے کا بدلہ دلوا کر فنا کر دیا جائے گا۔ انسان اور جنات کا حساب شروع ہوگا۔
जालिम से मजलूम का बदला दिलवाया जाएगा। वहां जुर्माना रुपए पैसे का नहीं होगा, बल्कि जालिम की नेकियां मजलूम को दिलवाई जाएंगी। नेकियां खत्म होने पर भी अगर हक बाकी रहेगा तो मजलूम के गुनाह जालिम के सर थोप दिए जाएंगे। यहाँ तक कि बाज बड़ी नेकियां करने वालों के पास एक भी नेकी बाकी ना रहेगी। जालिम को जहन्नुम में और मजलूम को जन्नत में भेज दिया जाएगा। दीनी तालीमात और इस्लामी वाक़यात के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर दें। वीडियो को सदका जारिया समझकर शेयर करते रहें।